रुमाल लिए को किसने खोला था वो? कोई नहीं। हाँ वो दे दो। चप्पल कहाँ गई? चप्पल कौन ले गई? मसला के मौला नहीं लगाना, फैज़ाने मखदूम ज़िमना औलादे अली, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे हैदरी। आमदे आले रसूल, आमदे आले रसूल, नबीरे गाज़ी इस्लाम, नारे हैदरी, नारे हैदरी। अब हम हज़रात अपनी अपनी कुर्सियों पे बैठ जाए। आप हज़रात बिल्कुल अफरा तफरी का माहौल बिल्कुल ना बनाए, कहीं से किसी किस्म की बदनज़मी ना हो। आले रसूल की आमद हुई है, बस आप बैठे। कुछ ही देर के बाद हज़रत का खिताब होगा, ज़ियारत से मुस्तफ़ीज़ हो। अब हज़रत मौलाना असगर शफी साहब अपने खिताब से आपको नवाजेंगे। बिल्कुल संजीदगी के साथ आप बैठे। आप हज़रात बैठ जाएं। जो इधर उधर खड़े हैं, मेरी पहली मोहतबाना इल्तिमास है कि बराए करम आप हज़रात बैठ जाएं, पीछे चले जाएं। कुर्सियाँ अभी भी पीछे खाली हैं, आप हज़रात उन्हें लगाकर बैठ जाएं और दिल जमाई का सबूत दें, इत्मीनान और संजीदगी का माहौल बनाएं। मैं बच्चों से भी गुजारिश करूँगा कि बच्चे भी शोर शराबा बिल्कुल न करें, इसलिए कि इस महफिल का अदब एहतराम हमारे लिए इंतहाई ज़रूरी व लाज़िम है। जहाँ भी बुज़ुर्गान दीन के नाम पर महफिल सजती है, फैज़ ऐसा बरसता है कि आप उसे समा नहीं सकते हो। और हम ये महफिल सजाते हैं और सजाते रहेंगे। क्यों सजाते हैं? इसलिए सजाते हैं कि ये सजाना हमारे दीन और दुनिया की बेहतरी के लिए है। और कुरान ने क्या कहा? अल अखिल्लाउ यौमइज़िन बादुहुम लिबादिन अदुव्व इल्लल मुत्तकीन, कि क़यामत के दिन जिगरी से जिगरी दोस्त काम नहीं आएंगे, अच्छे से अच्छे दोस्त काम नहीं आएंगे, बल्कि दुश्मन बना दिए जाएंगे। आप तफासीर पढ़ें, जो जितना गहरा दोस्त दुनिया में होगा उतना बड़ा दुश्मन वो क़यामत के दिन बनेगा। इसीलिए अपने दोस्त की पहचान करो कि तुम्हारा दोस्त कौन है, वो कौन है जो तुम्हें बचाने वाला है। और फिर ये दुनिया के दोस्त आपके काम आने वाले नहीं है। लेकिन हाँ सुनो सुनो, कुरान ने कह दिया जिनकी दोस्ती काम आने वाली है इन्नल मुत्तकीन, वो मुत्तकी है, वो परहेजगार है। और मुत्तकी कौन है? तो कुरान कहता है इन औलिया इन्नल मुत्तकीन, कि जो औलिया है वही मुत्तकी है। बिना शक हो शुबहा सरकार गौसे पाक का हम नाम ले रहे हैं, ये नाम लेना हमें काम आने वाला है। हम सरकार गरीब नवाज का नाम लेते हैं, उनके नाम पर महफिल सजाते हैं, कभी वारिसे देवा के नाम पर महफिल सजाते हैं, कभी सरकार निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही के नाम पर महफिल सजाते हैं, और कभी सैयदी मखदूम अशरफ जहांगीर सिमरानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम पर महफिल सजाते हैं। क्यों सजाते हैं? इसलिए सजाते हैं, कुरान कहता है जो ऐसों की महफिल में सजाएगा, उनका नाम लेगा, उनकी मोहब्बत यहाँ भी काम आने वाली है, वहाँ भी काम आने वाली है। इसलिए कि ये फैजान कोई मामूली फैजान नहीं है, बल्कि ये फैजान वो है जो मुर्दा दिलों
ہے, جو انسانی جسم کے اندر نئی روح پھونک دیا کرتا ہے. عزیزان ملت اسلامیہ, الحمدللہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ کون آیا ہے, یہ کون آیا ہے. اللہ اللہ, یہ کہاں کی برکت ہے. پیا جسر جام زہر کا وہ بیٹا علی کا ہے, پیا جسر زہر کا جام وہ بیٹا علی کا ہے. جو آیا کربلا میں کام وہ بیٹا علی کا ہے, اور جو ہے بغداد میں سویا وہ بیٹا علی کا ہے. جو سویا ہے اجمیر میں وہ بیٹا علی کا ہے, جو سویا ہے کچھوٹا میں وہ بیٹا علی کا ہے, اور جو سویا ہے دلی میں وہ بیٹا بھی علی کا ہے, اور جو اسٹیج پر آیا ہے جو ہمارے درمیان تشریف لایا ہے یہ بیٹا بھی علی کا ہے. اور الحمدللہ یہ عاشقوں کا مجمع ہے, یہ عاشقوں کا مجمع ہے. اور عاشقوں کا مجمع ایسے ہی نہیں ہوا کرتا ہے, بلکہ عاشقوں کے مجمع میں اہل زندہ دل ہوا کرتے ہیں, مردہ دل نہیں ہوا کرتے ہیں. اور پھر یہ زندہ دلی کا ثبوت یہ ہے کہ ہم اپنی آنکھوں کو بسا کر کے بیٹھے ہیں, خراج عقیدت کا تحفہ پیش کر رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور پیر کون ہوتا ہے, پیر کون ہوتا ہے, پیر کی بات آپ جانیں تو پیر وہ ہوتا ہے کہ پیر نکھارتا ہے, پیر سنوارتا ہے, پیر زندگی کو بناتا ہے. آپ نے سونار کو دیکھا ہوگا, ایک کالا کلوٹا سونا ہے لیکن وہ کسی کام کا نہیں ہے, وہ گلے کا زیور نہیں بن سکتا ہے, وہ کان کی بالی نہیں بن سکتا ہے. لیکن ہاں سنو, جب سونار کی ہتھوڑی اس پر پڑتی ہے, کئی بار جب اس پر سونار کی ہتھوڑی پڑتی ہے تو پڑھ کر کے وہ کالا کلوٹا سونے کے اندر نکھار پیدا ہو جاتا ہے. بلا شک و شبہ پیر وہ ہوتا ہے جو مردہ دلوں کو زندہ کر دیا کرتا ہے, جن کے اندر کوئی وقت نہیں ہوتی ہے, پیر انہیں نکھار دیا کرتا ہے. اور پھر پیر کامل ہو تو کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. اور جو ہستی ہمارے درمیان جلوہ گر ہے یہ کوئی معمولی ہستی نہیں ہے, بلکہ مخدومی فیض لیے ہوئے آئے ہیں, غوث الورا کا فیض لیے ہوئے آئے ہیں, سرکار غریب نواز کا فیض لیے ہوئے آئے ہیں, محبوب الہی کا فیض لیے ہوئے آئے ہیں, سرکار نظام الدین اولیاء کا فیض یہاں پر ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. یہ نعرہ ہمیشہ لگاتے رہے, اس لیے کہ یہ نعرہ وہ ہے جو بڑی سے بڑی مشکلوں کو ٹال دیتا ہے اور ڈوبتی مچھلی کو نکال دیتا ہے, سوئے ہوئے مقدر کو جگا دیتا ہے. اور جب بندہ مشکلات میں پکارے مولا علی کو, قسم خدا کی اسے بھور سے نکال دیتا ہے, اسے بھور سے نکال دیتا ہے. حیدر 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 حیدر. نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. اللہ سبحان اللہ. اور علی علی کہنا یہ عبادت ہے, کہ سبحان اللہ. علی کا ذکر بھی عبادت ہے. علی کا جو نام لیتا ہے اس کے چہرے پر مسرتیں آتی ہے, اور صحابہ جسے پکارے وہ علی ہے, نبی جسے کہے وہ علی ہے, تابعین جسے کہے وہ علی ہے. ہر جگہ علی ہی علی ہے. آپ چاہے شرق میں جائے, چاہے غرب میں جائے, چاہے شمال میں جائے, چاہے جنوب میں جائے, ہر جگہ فیضان علی نظر آئے گا. اور یہاں بھی الحمدللہ فیضان علی نظر آ رہا ہے. یہ مولا علی کا فیض ہے. اور اس کو چھوڑ کر کہیں جائے, علی کی آل بھی علی ہوا کرتی ہے, علی کی آل بھی علی ہوا کرتی ہے. اس لیے کہ خون کوئی معمولی خون نہیں ہے, بلکہ یہ خون علی ہے, یہ خون علی ہے, یہ خون فاطمہ ہے. اور ان کا رنگ وہ رنگ ہے جو پختہ رنگ ہے, پختہ رنگ ہے. اور جب یہ رنگ کسی پر توجہ کرتا ہے تو وہ بھی رنگ والا بن جاتا ہے.
वाला बन जाता है। इसलिए कि प्यारे मुस्तफा ने मौला अली को क्या क्या नहीं नवाजा, सब कुछ दे दिया। सैयदी मखदूम अशरफ जहां के सिमनानी ने वही दिन आपके मुरीद अल्लाह अल्लाह उसी दिन इस्लाम लाए, शर्फ़े बैत हासिल किया और पान खाए थे आपने, उसके कुछ जर्रात मुंह में डाल दिया। मुंह में क्या डालना हुआ, 500 जादूगरों का सरदार मुकाबले के लिए आया, हेच हो गया। तो जिसने जर्रा खाया उसका ये आलम है, जिसने नबी का लुआब खाया हो उसका क्या आलम होगा। और अली को है जिन्होंने आका के लुआबे दहन को खाया है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो लुआबे दहन का अल्लाह अल्लाह, जिसे चंद कतरे मिल जाए उसकी जिंदगी बदल जाती है। खारे पानी में डाल दो तो वो मीठा हो जाता है। चंद कतरे हजरत अलकमा की आंख में डाल दो तो आंख सही हो जाती है। वही चंद कतरे अगर हजरत अब्दुल्ला बिन तीक की पींडली पर लगा दो तो पींडली सही हो जाती है। जिस लुआबे दहन को मुख्तसर मिलता है वो इतना आगे जाता है। जिसे आका ने अपना लुआबे दहन दिया होगा, खिलाया होगा, उस मौला की शान का आलम क्या होगा, उस मौला की शान का आलम क्या होगा। अल्हम्दुलिल्लाह ये जो रंग आप देख रहे हैं ये रंग सिबगतल्लाह है। और सिबगतल्लाह ऐसा रंग है जो रंग से बेहतर कोई रंग नहीं है, जिस रंग से बेहतर कोई रंग नहीं है। इसलिए कि बहुत सारे दुनिया वाले रंगीन आते हैं, डुप्लीकेट होते हैं, उनका रंग खत्म हो जाता है और फिर धीरे धीरे वो पिघल जाता है। इसलिए कि पुख्ता रंग वो होता है जिसे पुख्ता शख्स चढ़ाता है, और जो डुप्लीकेट के पास जाएगा वो कभी पुख्ता हो ही नहीं सकता है। और फिर जब ये रंग आपको मिलेगा तो कैसे मिलेगा, ये रंग दरे मुस्तफा से मिलेगा, ये रंग दरबारे अली से मिलेगा, ये रंग दरबारे मौला अली की किसी आल की बारगाह से मिलेगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और आका फरमा रहे हैं, सैयदी मुर्शिदी सैयद अहमद अशरफ साहब फरमा रहे हैं, ये वही रंग मैं लेकर के आया हूँ जो करबला में बहा था, और वही रंग आपको रंगने के लिए आए हैं, वही रंग आपको काटने के लिए आए हैं। मेरे अजीजों ये बड़े खुशी की बात है, बड़ी मसरत की बात है कि हमारे दरमियान कैसी मायनाज हस्ती तशरीफ लाई हुई है। यकीन यहाँ पर सैयदी सरकार मखदूम अशरफ जहां के समनानी का भी फैज आ रहा है, हजरत सरकार गौसे पाक का भी फैज आ रहा है, हजरत मौला अली का भी फैज है, और पंजतने पाक का फैज है। इसलिए कि ये फैज सबसे बड़ा फैज है। और फिर ये जो मिंबर सजाया गया है, ये मिंबर कोई मामूली मिंबर नहीं है, बल्कि ये पंजतने पाक का मिंबर है, और यहाँ से उनकी खैरात पता करती है। पंजतन की खैरात जहाँ से बढ़ती है ये वो मिंबर है, और जिसके हाथों से बढ़ती है वो सैयदी अहमद अशरफ जहांगीर है, सैयदी सुभान अल्लाह सिमनानी है। यह अजीम शान फैज है, और वही फैज लेकर के आए हैं हमारे दरमियान शहजादे हुजूर सैयद अजमलुल उलमा सैयदी अहमद अशरफुल जिलानी तशरीफ लाए हैं। दामत बरकातुहुल आलिया। आप दुआ करें अल्लाह हजरत को उम्र खिज़्र अता फरमाए, नजरे बस से बचाए, हासिदों के हसद से बचाए, और ये साया हमेशा हम पर अल्लाह ताला ताबीर कायम उठाए फरमाए। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, मुख्तसर सी बात मैं और अर्ज़ करूंगा, इसलिए कि बात कभी शुरू भी नहीं हुई है। सिबगतल्लाह, अल्लाह का रंग, वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबगा, और अल्लाह से बढ़कर किसका रंग है, और अल्लाह से बेहतर कोई रंग नहीं। और ये रंग वो होता है जो पीर अपने मुरीद पर चढ़ाता है। कहे सुभान अल्लाह। ये रंग वो है जिस रंग में पीर अपने मुरीद को रंगता है। आपने कुम्हार को देखा हो, कुम्हार क्या करता है, बर्तन बनाता है, वो जैसा चातन बनाए उसका हाथ लगता है, बर्तन की शक्ल बदलती है। वो जिसे चाहे कटोरा बनाए, कुम्हार जिसे चाहे प्याला बनाए, वो जिसे चाहे प्लेट बनाए। इसकी तमसील नहीं देते हुए मैं एक पीराने कैफीर की बात करता हूँ कि पीर वो होता है अपने मुरीद को जैसा देखता है वैसे ही नवाजता चले जाता है। इसीलिए अगर अपने पीर की बारगाह में आओ तो हमेशा दिल को साफ रख करके आया करो। इसलिए कि उलमा की बारगाह में जाओ तो अपनी ज़बान को संभालो, और किसी बुजुर्ग के बारगाह में आओ तो दिल को संभाल करके आओ। इसलिए कि और लोग
اور لوگ کہتے ہیں یہ مت کرو، وہ مت کرو، یہ چھوڑ دو، وہ چھوڑ دو، لیکن جو پیر کامل ہوتا ہے وہ سیدھا تمہارے دل کو دیکھتا ہے، میرا مرید ہے کیسا، اس کی کمی کیسی ہے، اس کا کہاں نقص ہے، اس کا کہاں عیب ہے، اور پھر وہیں سے دھیرے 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 وہ دھونا شروع کر دیتا ہے، وہیں سے اس کو نصیحت کرنا شروع کر دیتا ہے، اور پھر کیا ہوتا ہے، اس مرید کی زندگی میں انقلاب پیدا ہو جاتا ہے، یہ مرید کبھی مراد بن جاتا ہے، یہ مرید کبھی فنا و بقا کی منزلوں کو طے کر لیتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ عزیزان ملت اسلامیہ، تو یہی فیض آج ہماری بارگاہ ہمیں یہ فیض مل رہا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہم جتنا بھی اپنے مقدر پر رش کریں یہ کم ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے چاہنے والوں، ایک سے دو باتیں اور بتا کر کے میں اپنی گفتگو کا اختتام کروں گا، اس لیے کہ یہ حضرت کا بہت بڑا فیض ہے، یہ حضرت کی بہت بڑی عنایت ہے کہ مجھے چند جملے آپ کے سامنے کہنے کا موقع میسر آیا ہے۔ یہ نسبت کیا کام آتی ہے؟ ارے نسبت اگر دیکھنا ہے تو اصحاب کہف کے کتے کو دیکھو، وہ اصحاب کہف کا کتا چند لمحات غار کے دہانے پر بیٹھ گیا، بنی اسرائیل کے دور کے ولیوں کا وہ کتا غار کے دہانے پر اپنے کلائیوں کو بچھا کر کے چند لمحے بیٹھ گیا، تو اللہ نے اسے محروم نہ رکھا بلکہ کتا بھی جنتی ہو گیا، وہ کتا جنت میں جائے گا۔ یہ نسبت کا فیضان ہے، اس لیے کہ جو کسی سے جڑ جاتا ہے پھر وہ محروم نہیں ہوتا ہے۔ اس کی مثال دوں، آپ نے ڈبے کو دیکھا ہوگا، ایک ڈبہ ہے، سیٹیں پھٹی ہوئی ہے، لائٹ نہیں ہے، پنکھے نہیں ہے، لیکن آپ اس ڈبے سے پوچھو اے ڈبے تو کہاں چلا، تو ڈبہ کہے گا جہاں انجن چلا وہیں میں بھی چلا، تو جہاں جہاں انجن جائے گا وہ ڈبے کی کڑی اس انجن سے جڑ گئی ہے، تو وہ ڈبہ انجن کے ساتھ ساتھ وہاں جائے گا جہاں اسے انجن لے کر کے جائے گا۔ الحمدللہ ہماری کڑی جو جڑی ہے سیدی مخدوم اشرف جہاں کی سوناری سے جڑی ہے، اور یہ نسبت وہ ہے جو کربلا لے کر جاتی ہے اور کربلا سے نجف پہنچتی ہے اور نجف سے سرکار کی بارگاہ میں پہنچا کرتی ہے۔ یہ وہ عظیم نسبت ہمیں حاصل ہے، الحمدللہ اللہ کا بے پناہ احسان ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، تو میں نسبت کی بات کر رہا تھا، نسبت سے کون کہاں سے کہاں پہنچا ہے۔ انسان جو ہے کالا ہوتا ہے، کلوٹا ہوتا ہے، عیب والا ہوتا ہے، لیکن جب وہ نسبت والا بن جاتا ہے تو اللہ اسے منٹوں میں وہاں پہنچا دیتا ہے جہاں وہ کبھی پہنچ ہی نہیں سکتا ہے۔ حضرت کی بارگاہ سے ہجرہ ملتا ہے، کیا ہے یہ؟ بہت بڑا خزانہ ہے، یہ بہت بڑا دریا ہے، اگر آپ اسے پڑھنا شروع کر دو تو چاہے جادو ہو، چاہے جنات ہو، چاہے پریت ہو، کوئی بھی چیز ہو، اس شجرے کے پڑھنے کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہر بلاؤں کو دور کر دیا کرتا ہے۔ اور نیچے اس کے اندر آپ کو اوراد و وظائف ملیں گے، یہ کوئی معمولی وظیفہ نہیں ہے، ہاں یہ حضرت کے سینے سے لگا ہوا، سینہ بسینہ جو چلا مولا علی سے، وہی سینہ بسینہ ملا ہمیں در مخدوم اشرف سے، وہ